अस्सलाम वालेकुम। आप सब का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। जैसे आपको मालूम है कि बहुत तफ़ील मुशावरती अमल के बाद इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान का पार्लिमान आइन साजी की जो हमारा अमल है वो तेज़ी से आगे बढ़ते जा रहे हैं। मेरा मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मुसलसल इस आइनी तरमीम पे, जुडिशल रिफॉर्म्स पे इंगेजमेंट रहा है और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि कराची के हमारा इंटरेक्शन इंगेजमेंट के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI की 100% इत्तेफाक जहाँ तक जुडिशल रिफॉर्म्स की जो आइन साजी होना है और उसके कंटेंट के बारे में तय हो चुका है। मैं आज जो मौलाना फजल रहमान साहब के पास मौजूद हूँ, मैंने मौलाना साहब से ये तजवीज़ की कि जबकि हुकूमत जल्द सेशन बुला रहे हैं, मेरा ख्वाहिश ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब JUI ख़ुद जो हमारा आपस का तय शुदा अग्रीड कंसेंसस जुडिशल रिफॉर्म्स की लेजिस्लेशन है कि मौलाना साहब ख़ुद वो बाकायदा पार्लिमान में पेश करें। इसलिए जितने ये ड्राफ्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है उतना वो मौलाना फजल रहमान साहब का है। जहाँ हम शुरू हुए वो तो आपको मालूम है कि आईनी अदालत बनाने थे। अब हम इत्तेफाक इस बात पे किए कि हमने आईनी बेंचेस बनाने हैं। जो हमने 19वीं तरमीम को ख़त्म करना था वो 19वीं तरमीम को ख़त्म करके हम पार्लिमान को मज़ीद ताकतवर बना रहे हैं और पार्लिमान की रोल जुडिशल अपॉइंटमेंट्स में दिलवा रहे हैं। जो मौलाना फजल रहमान साहब की अपने मंशूर के हिस्से थे, जहाँ तक सूद के खिलाफ फैसला आया था आला अदलियत की तरफ से, हमारा जो पीपल्स पार्टी और JUI की ड्राफ्ट है वो जिस तरीके से मौलाना फजल रहमान साहब चाहता था वैसे ही अलिफ पे कॉमा फुल स्टॉप एग्जैक्टली है। उस पॉइंट के बारे में एक गलतफहमी पैदा इसलिए हुआ है कि जो हुकूमत ने अपनी तरफ से नून लीग पीपल्स पार्टी और JUI का एक ड्राफ्ट बना के कल पास किया, उसमें एक गलत तासुर जा रहा है कि हमारा ड्राफ्ट में या JUI ने अपने असूली मौक़िफ़ से कोई पीछे हटा। तो वो भी मैं क्लैरिफाई करना चाह रहा हूँ कि जो ड्राफ्ट में चाह रहा हूँ कि मौलाना साहब खुद पेश करे, वो ड्राफ्ट मौलाना साहब ने खुद लिखा है। उस ड्राफ्ट में हमारा जिन पॉइंट्स पे हमने इत्तेफाक किया है जो जुडिशल रिफॉर्म के हवाले से वो मौजूद, जो मौलाना साहब की अपनी मंशूर के मुतालबात, चाहे वो सूद के बारे में हो, चाहे वो काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के बारे में हो। काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के बारे में हमने ये तय किया है कि जो इस वक्त पार्लिमान के रूल्स में मौजूद है कि जो पार्लिमान के मेंबरान आपस में अगर मुतालबा करते हैं तो बिल जाएगा काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी। वो रूल्स के जो कंपोनेंट्स हैं इंशाअल्लाह ताला जो बिल मौलाना फजल रहमान साहब मजलिस शूरा में पेश करेगा, उस बिल में ये काउंसिल ऑफ आइडियोलॉजी का जो कंपोनेंट जिस अल्फाज के साथ मैंने दोहराया उसकी तकरीबन नज़दीक, कामरान साहब तो बेहतर लॉयर है और वहाब साहब बेहतर बता सकेंगे, मगर उस कॉन्टेक्स्ट में वो भी इंशाअल्लाह ताला मौजूद होगा। जहाँ तक मौलाना फजल रहमान साहब ने PTI के साथ पहले ये तय किया था कि PTI का मुलाकात अपने बानी कायद से होगा और वो इंस्ट्रक्शंस लेंगे। वो मुलाकात पहले कल होना था, फिर आज सुबह होना था। अब शुक्र है कि एटलीस्ट कम से कम हो गया और मौलाना फजल रहमान साहब इंशाल्लाह इनसे बात करेंगे, इनका भी इनपुट लेंगे और मैं उम्मीद करता हूँ कि मौलाना फजल रहमान साहब
پی ٹی آئی کو بھی اس بات پہ قائل کر سکتا ہے کہ جو حکومت کے ڈرافٹ ہے تو چلے حکومت کے ڈرافٹ کو تو ووٹ نہ دو، مگر مولانا فضل الرحمان صاحب کی ڈرافٹ جس میں آپ کا ایک اعتراض بھی موجود نہیں ہے، آپ کی تمام شکایتیں موجود نہیں ہیں، تو آپ اب ثابت کرے کہ آپ سیاسی جماعت ہو، کوئی سوشل میڈیا کا لشکر نہیں، سیاسی جماعت۔ آپ کی سیاسی مطالبات مانے گئے ہیں۔ سیاست میں کبھی بھی کوئی اپنا 100% کامیابی حاصل نہیں کرتے۔ سیاست نام ہے کمپرومائز کا، سیاست نام ہے اتفاق رائے ڈھونڈنے کا۔ اب اونس نہ پیپلز پارٹی پہ نہ مولانا فضل الرحمان پہ ہے۔ ہم سے جو ہو سکا تھا ممکن سیاسی طور پہ وہ ہم نے اب کر لیا ہے۔ اب اونس پی ٹی آئی پہ ہے کہ اگر آپ سنجیدہ ہو، سیاست میں سنجیدہ ہو، طریق انصاف تو نام آپ کا ہے، میرا نہیں۔ جوڈیشل ریفارمز آپ کو لانا چاہیے تھا، بل آپ کو پیش کرنا چاہیے تھا۔ آج تک ایک پوائنٹ انہوں نے سامنے نہیں لے کر آئے۔ 2 مہینے کے لیے میں انتظار کر رہا ہوں۔ 2 مہینے کے لیے کیوں انتظار کر رہا ہوں؟ حکومت تو 2 مہینے سے مجھے کہہ رہے ہیں، تانا مار رہے ہیں تقریباً کہ وہ تو ہمارے پورے ہیں، آپ ہمیں دیر کر رہے ہیں۔ ہمارے لیے، مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے لیے، ہمارا دستور، ہمارا آئین ہمارے بڑوں کا بنایا ہوا ایک دستاویز ہے، ہمارے لیے ایک امانت ہے۔ اس لیے میں نے یہ دن رات محنت کیا کہ پولیٹیکل کنسنسس کے تھرو ہم یہ آئین سازی کریں، اور میں چاہ یہ رہا ہوں کہ حکومت یہ لیڈ نہ کرے، یہ تاثر نہ جائے کہ حکومت کا بل اپنی جگہ، مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارا بل لے کر آئے، پارلیمان جمہوریت اور ہمارا آئین کو بچائے، تو پھر یہ ہماری سیاسی فتح ہوگا، یہ سیاسی کامیابی ہوگا اس پولیٹیکل سپیس میں۔ اگر میں پولیٹیکل کنسنسس کے ساتھ آئین سازی کرتا ہوں تو وہ اصل جمہوری قوتوں کا کامیابی ہے۔ میرا امید یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس دفعہ طریق انصاف ذات کی سیاست نہیں، مثبت سیاست ہے، اور اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ امینڈمنٹ اگر ہم سب کے ووٹوں اور ہم سب کے اعتماد سے پاس ہوتا ہے آج، تو یہ ویسے امینڈمنٹ ہوگا جیسے 18ویں ترمیم، جیسے 1973۔ اگر یہ امینڈمنٹ خدا نہ خواستہ پارٹیز کی اتفاق کے بجائے ممبران کی اکثریت کے زور پہ پاس ہو جاتا ہے، ہم عدالت تو بنائیں گے، مگر ہم سیاستدانوں کا، اس پارلیمان کا یہ شکست ہوگا۔ ہم جیت کے بھی ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ یہ ہمارا شکست ہوگا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہم اکثریت کے بنیاد پہ اور اتفاق کی بنیاد پہ یہ آئین سازی نہیں کریں۔ ہم نے پورا کوشش کیا ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی پورا کوشش کیا ہے۔ حکومت نے پیشنس کا اب انتہا دکھا دیا ہے۔ اب تھوڑا ہی ٹائم رہتا ہے، امید ہے کہ پی ٹی آئی کا وفد یہاں آئے گا اور وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی ایکسپیرینس سے سیکھیں گے، مولانا فضل الرحمان صاحب کی سیاست سے سیکھیں گے، اور آخر کار ایک سیاسی جماعت بن کے ان کا اپنا کامیابی کا جشن منائیں۔ اگر خدا نہ خواستہ کہ کوئی راستہ لیتا ہے تو جب پی ٹی آئی اس آئین سازی کے بعد اپنا رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں، تو میں ابھی سے میڈیا کو اور آپ سب کو بتا رہا ہوں، قصور کسی اور کا نہیں، قصور صرف اور صرف پی ٹی آئی کا ہوگا۔ آپ سب کا شکریہ۔ نہیں آپ کہیں گے، آپ اسپوکس پرسن نہیں، اسپوکس پرسن نہیں، مرکزی اسپوکس پرسن ہے، ہوتا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بلاول صاحب اس سلسلے میں 26ویں آئینی ترمیم کے سلسلے میں بلاول صاحب کی کاوشیں انتہا پہ ہیں، جو انہوں نے محنت کی ہے اور نہ رات دیکھا ہے نہ دن دیکھا ہے،
इस सिलसिले में कंसेंसस के लिए जो भरपूर काम कर रहे हैं और ये दुरुस्त है कि जमीयत उलमा इस्लाम और पीपल्स पार्टी के दरमियान में बिलावल हाउस कराची में जो मसवदा पास हुआ था और उस मसवदे की तकरीबन तमाम चीज़ें हम लोगों की मुश्तरक हैं जैसे कि बिलावल साहब ने फरमाया है और हम इंतज़ार कर रहे हैं पीटीआई के दोस्तों का। उनकी ख्वाहिश थी कि हम अपने बानी पार्टी से हम इजाज़त लेना चाहते हैं, अप्रूवल लेना चाहते हैं, तो उनकी ख्वाहिश पे बाकायदा हमने मौलाना साहब ने बिलावल साहब से और वज़ीर-ए-आज़म साहब से दरख्वास्त करके उनको टाइम भी लेके दिया है। अब हम मुंतज़र हैं, वो आएंगे, हम उनकी बात सुनेंगे। मैं समझता हूँ मसवदे पे कोई ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए कि जो हमारा मसवदा है वो दो पार्टियों का, उसको हमने मेरा ख्याल मुस्लिम लीग नून को भी हमने दिखा चुके हैं और उन्होंने भी कोई इस पर कोई इतना बड़ा एतराज़ नहीं किया है और पीटीआई भी उसको देख चुकी है, उन्होंने भी माना है। मैं समझता हूँ इस पर कंसेंसस से बात को आगे बढ़ना चाहिए और अगर हमने बिल्कुल यही करना है कि जी नहीं मानूँ तो उससे मामला किसी और तरफ जाएंगे। फिर बात होगी।